Welcome to Kiran Jaha Islamic Studio and don't forget to subscribe, press the bell icon. वैलेंटाइन डे मनाना कैसा है वो मैंने अभी बयान किया ना, एक बात खूब समझ लें। तो ये जो लिबरल लोगों का ख्याल है ना कि ये मौलवी लोगों को हमारी अय्याशी से जलते हैं, हसद होता है कि हम डेटें मार रहे हैं, इंजॉय कर रहे हैं, गर्लफ्रेंड बना रहे हैं, पी रहे हैं, और ये मौलवी बेचारे महदूद वही पुरानी वाली बीवी को लेके बैठा हुआ है और उसी के हुकूक और सास का एहतराम और सालों को समोसे भी खिलाने पड़ रहे हैं, और फिर जो है ना वो बाउंड होके रह गए। वो अगर कहीं अंटी पे नज़र भी पड़ जाए तो फिर तौबा इस्तिग़फ़ार कर रहे होते हैं अल्लाह से, अल्लाह मैंने आज ये गलती कर दी, मुझे माफ़ कर दे। यही बेचारा मौलवी कर रहा होगा ना। या अगर खुदा न ख्वास्ता कोई गुनाह भी करेगा, वाकई सच्ची मुच्ची में कोई कबीरा गुनाह भी हो जाए, तो खुश तो फिर भी नहीं होता। डर होता है कि यार मैंने गलत किया, अल्लाह मुझे क्या कर दे। मुसलमान जो है ना, जिसके दिल में ईमान होगा, गुनाह करके कम से कम मुतमईन नहीं होता, उसको एहसास होता है यार मैं गलत कर रहा हूं, मुझे तौबा करनी चाहिए। ये तो मैं समझता हूं हर मौलवी में है कि यार गुनहगार हो सकता है लेकिन वो गुनाह पर उसको निदामत होगी। जो भी मुसलमान है, नेक है, सिर्फ मौलवी की बात नहीं कर रहा, तो वो अय्याशी तो उसकी फिर भी नहीं हो सकती ना। एक खटका तो लगा रहेगा, बेटा तू गलत कर रहा है, ठीक है ना, चित्रौल लगेंगे तेरे। हमारे हजरत इसको फरमाया करते थे कि जिस आदमी के दिल में अल्लाह का खौफ है ना, गुनाह करते हुए भी गुनाह की सजा का जो खौफ है ना, उसके मजे को किरकिरा कर देता है। उसको एहसास होता है बेटा ये गलत हो रहा है, लिहाजा वो तौबा, बल्कि उसकी टेंशन बढ़ जाती है कि यार अब इस गुनाह को मैं जिंदगी से निकालूं कैसे। वो गुनाह उसकी अय्याशी नहीं बढ़ा रहा, बल्कि उसकी टेंशनों में इजाफा करे। यार मेरे पास तो लोग आते हैं, मुफ्ती साहब फौज फिल्मों की आदत पड़ गई, छूट नहीं रही, तो खुश थोड़ी होता है, वो तो टेंशन में होता है कि यार ये क्या अजाब में मैंने अपने आप को डाल दिया है। तो उसके तो गुनाह में भी एक टेंशन अल्लाह ने डाल दी है कि ये किस मुसीबत में डल गया। जो लिबरल आदमी वो तो खुश होता है कि यार हम तो एंजॉय करते हैं, उनको क्या है, उसको कहते हैं। बल्कि आजकल तो इसके मेडिकली फजाइल डॉक्टर लोग सुना रहे हैं कि इतनी दफ़ा करने से, 15 दफ़ा एक दिन में आप अगर हाथ से अपने ख्वाहिश पूरी करते हैं तो ये सवाब मिलेगा, 30 दफ़ा करते हैं तो इतना सवाब मिलेगा। सवाब से मुराद उनकी सेहत, कि डिप्रेशन ख़त्म होगी। मैंने तो इस पर पूरा बयान किया, उल्लू बना रहे हैं भाई, ये सेहत बर्बाद करने वाली चीज़ें हैं। फौज फिल्में देखने से भी सेहत ख़राब होती है, और कोई भी नेचुरल तरीक़ा आप अगर इख्तियार नहीं करते ना, अपनी ख्वाहिश को हाथ से करते हैं कोई भी, ये सब सेहत बर्बादी का ज़रिया ही है। इससे सेहत अच्छी नहीं होगी, ये दिमाग में रखो। तो अब मैं जल्दी से एक बात को समेट के ख़त्म करता हूँ। काफ़ी देर से जल्दी से समेट के ख़त्म करने की कोशिश में लगा हुआ हूँ, हो नहीं रही। कि आप जो है ना, आप ये ना समझा करो कि मौलवी लोग जो कह रहे हैं वैलेंटाइन डे नहीं मनाओ, आंटियों को झांका ताकी मत करो, शादी करो, ये करो, तो ये मौलवी लोगों को हसद हो रहा है। एक्चुअली ये चाहते हैं तंग माहौल पैदा हो। मौलवियों की सेहत पे कोई असर नहीं पड़ रहा, ना जहन्नम हमने बनाई है और ना हम जहन्नम में लोगों को डालेंगे। हम तो अल्लाह का पैगाम पार्सल कर रहे हैं कि आपको अल्लाह ने पाकीज़ा रास्ता दिया है। खुदा कह रहा है, मैं नहीं कह रहा, खुदा की कसम, कुरान कह रहा है, अल्लाह कह रहे हैं कि एक पाकीज़ा रास्ता है कि जब कोई औरत अच्छी लग रही है, मा ताबा लकुम मिनन निसाई, अल्लाह मियाँ कह रहे हैं जो तुम्हें पसंद आए इनसे शादी करो, 2-2 से, 3-3 से और 4-4 से। ये जैसे ही मैं कहता हूँ हमारी लिबरल आंटियों की एकदम आग लग जाती है। ये क्या मुसीबत है, मुफ्ती साहब कभी एक शादी की बात ही नहीं करते। भाई मैं इसलिए नहीं करता कि अल्लाह नहीं करता, अल्लाह शुरू तो से कर रहा है यार। अब मैं यहां अल्लाह का पैगाम बचाने के लिए बैठा हुआ हूं या मैं अपनी बातें करने के लिए बैठा हूं यहां पे? आप खुदा की कसम मुझे मार मार के भूसा भी निकाल दो तो मैं ये बातें फिर भी करूंगा। मैं नहीं कहूंगा कि एक शादी करो, क्योंकि मैं यहां अल्लाह का पैगाम, एक ही तो जन्नत में जाने का मेरे पास ऑप्शन है। मैं नहीं कहता कि मेरे अमाल बहुत अच्छे हैं। मैं तो अल्लाह मियाँ से ये कहूंगा, अल्लाह तेरा जो पैगाम था मैंने वो पहुंचाया। अगर मैं वो पैगाम भी ना पहुंचाऊं, अल्लाह कहेगा ना तेरा कोई वो बुजुर्गों जैसे अमाल थे तेरे पास, ना तूने वो पैगाम पहुंचाया, तो तू किस बेस पे जन्नत में जा रहा है? तो मेरे पास तो बचेगा ही कुछ नहीं भाई। हमारे पास तो एक ही सरमाया, अल्लाह हमने लोगों से नहीं डरे, जो तेरा पैगाम था हमने सीधा, आंटियों से भी नहीं हम डरे। खवातीन बहुत गालियां देती हैं, ये कैसे है कैसे। मैं कहता हूँ भाई मुझे नहीं बोलो यार, जो बोल रहे हैं किसको, अल्लाह मियाँ को बोलो ना, जाके अल्लाह मियाँ को बोलो। अल्लाह मियाँ शुरू कहां से कर रहे हैं? माजरत के साथ। ये मैं माजरत कर रहा हूं, अल्लाह मियाँ तो माजरत भी नहीं करते। अल्लाह मियाँ तो ऐसे मुस्तगनी है, अल्लाह मियाँ ने कह दिया कि सूद हराम है। मुशरिकीन मक्का ने कहा कि ये क्या बात है, किस्तों पे कारोबार में भी वही होता है, लेट पेमेंट में आपको ज्यादा पैसे मिलते हैं, तो सूद में भी जब कर्जा दे रहे हैं तो बढ़ा के दो ना। ये क्या हमारी समझ में नहीं आया। अल्लाह मियाँ ने समझाया नहीं बैठ के कि एक्चुअली देखो सूद में और किस्तों के बिजनेस में ये फ़र्क है। अल्लाह मियाँ ने कहा अहल्लल्लाहुल बैअ व हर्रमर रिबा, फ़र्क ये कि एक को मैंने हराम किया, एक को मैंने हलाल किया, जो करना कर ले, मैंने किया है। तो अब कौन लड़ेगा भाई अल्लाह से? अक्लमंद आदमी कहता है अल्लाह ने कह दिया भाई सूद छोड़ दो। किस्तों पे भी वही होता है ना, आप जब
دیر سے پیمنٹ ہوتی ہے تو زیادہ ہوتی ہے, وہ کر لو یار. جب اللہ کہہ رہا ہے تو چھوڑو, لاجک سمجھ میں آئے نہ آئے, عقل مندی کا تقاضا ہے, خدا سے کون لڑ سکتا ہے. تو میں بھی انٹیوں سے کہتا ہوں کہ بھائی اللہ میاں نے قرآن میں معذرت کے ساتھ, یہ میں معذرت میں کر رہا ہوں, اللہ معذرت نہیں کرے گا. اللہ میاں نے تو بول دیا ایسے. اللہ میاں نے کہا بھائی 2 سے 3 سے 4 سے کر لو تم. اللہ میاں نے پھر کہا کہ اب ایک والے کہاں جائیں, میجورٹی تو ایک کرتی, وہ بیچارے غریب مر جاتے غم سے. اللہ میاں نے ان کا بھی بتا دیا. پھر اللہ میاں نے ان سے کہا کہ بھائی کچھ کمزور لوگ ایسے ہیں جو 2 کو پالنے کا ان میں تپڑ نہیں ہے. ایسے بھی کچھ کمزور لوگ سوسائٹی میں پائے جاتے ہیں. جیسے حکیم آپ کو کیا کہے گا, صبح نہار منہ آپ ایک سیب کھائیں, ڈاکٹر یہی کہتے ہیں نا. پھر آپ 2 ہاف بوائل انڈے کھائیں, پروٹین ملیں گے. 2 انڈے کھائیں, 1 سے 1 نہیں 2. آج کل کے ڈاکٹر کیا کہہ رہے ہیں, ہاف بوائل 2 انڈے کھائیں, اور پھر آپ کا ناشتہ یہ ہونا چاہیے, یہ ہونا چاہیے. ڈاکٹر صاحب میں 2 انڈے, میں تو پیلیے سے. ڈاکٹر صاحب کیا کہے, آپ 1 انڈا کھائیں. آپ کی صحت کہہ رہی ہے کہ آپ 2 انڈے نہیں کھا سکتے, آپ 1 بھی نہ کھائیں. آپ انڈا دیکھا کریں صبح صبح اٹھ کے, یا ان لوگوں کو دیکھ لیا کریں جو 2 انڈے کھا رہے ہیں, ٹھیک ہے, اسی سے آپ کو انرجی ملے گی. آپ کا معدہ ہضم کرنے کی صلاحیت اس میں نہیں ہے. آپ نے مفتی طارق مسعود صاحب کے پراٹھے پہ بیان تو سن لیے, لیکن وہ تو بچپن سے کھاتے آ رہے ہیں نا. اب کچھ لوگ میرے پراٹھوں پہ بیان سن کے پراٹھے پھوڑنا شروع کر دیے, بیٹھ گئے وہ نا میدوں کو لے کے. اور نہ کھایا کرو, میں تو مذاق میں کہتا ہوں پراٹھے. خیر, تو اب مسئلہ یہ ہے کہ اللہ میاں نے بھی یہ کہا کہ 2 3 4 کر لو. ویلنٹائن ڈے والوں سے خطاب ہو رہا ہے یہ میرا. اگر تم نہیں رکھ سکتے, افورڈ نہیں کر سکتے, 2 بیویوں کے حقوق ادا نہیں کر سکتے, تو فواحدتاً, پھر ٹھیک ہے چلو 1 پہ بھی گزارا کر سکتے ہو. اور اگر 1 بھی نہیں رکھ سکتے تو اللہ نے کہا پھر 1 بھی نہیں رکھو. پھر وہ پہلے زمانے میں باندھی ہوتی تھی, وہ بھی نہیں ہے. بس پھر ایسے ہی کوانے چھڑے چھاڑ گھومو. جب تم 1 بیوی کے حقوق ادا کرنے کی تم میں طاقت پیدا ہو جائے تو پھر پہلی شادی تم کر لینا. یہ کنڈیشن ہے, ورنہ اللہ میاں شروع کہاں سے کر رہے ہیں, 2 3 سے. تو جو اللہ کو مانتا ہے نا, انسان کا بچہ ہوگا, خدا سے ٹکر نہیں لے گا وہ کہ میں خدا سے نہیں لڑوں یار, میرا افورڈ نہیں. وہ کیا کہے گا, وہ سوسائٹی کی نہیں سنے گا. اس کو وہ ویلنٹائن ڈے کے بجائے کہے گا یار میں لڑکیوں سے کیوں دوستیاں لگا رہا ہوں. ایک اللہ نے خواہش رکھی ہے, مرد کی عورت کی طرف اٹریکشن, عورت کی مرد کی طرف اٹریکشن. تو یار اللہ میاں نے جو مجھے ایک باؤنڈری کھینچی ہے, وہ اللہ میاں نے مجھے یہ کہا ہے کہ جو اچھی لگ رہی ہے نا, ان میں 2 3 4 سے کیا کر لو. تو فوراً جب اس میں ڈیزائرز پیدا ہوں گی عورت کی طرف, وہ فوراً شادی کی طرف لپکنا شروع ہو جائے گا. کیا کہ یار اللہ میاں نے لیگل کیا ہے, کس کو, نکاح کو لیگل کیا. اب یہ بس جہیں بھی کسی سے بات کرنی ہے تو شادی کی نیت سے بات کرنی ہے, اس کے علاوہ کسی اور نیت سے بات نہیں کرنی. اور جو خدا کو نہیں مانتے, جن کو جہنم میں چھلانگ لگانے کا شوق ہے, جن کو گند کھانے کا شوق ہے, جو بھنگی اور چماروں جیسی سوچ رکھتے ہیں, وہ گدھے گھوڑوں کی طرح لڑکیوں سے دوستیاں لگانا شروع کر دیں گے. گدھے گھوڑے کا بھی ایک فزیکل ریلیشن ہوتا ہے, کوئی معاہدہ آپس میں ایگریمنٹ ہمیشہ ساتھ رہنے کا بولو نہیں ہوتا. گدھے گھوڑے میں اور انسانوں میں یہی فرق ہے. گدھے کی شادی ہوتی ہے کہ جی گدھے کا ابا رشتہ لینے جا رہے ہیں, کوئی اچھی سی گدھی تلاش کرنے جا رہے ہیں, اس کے لیے نہیں ہوتی نا بھائی. اس کو جب شہوت چڑھتی ہے, وہ جو گدھی پسند آئے بس وہ کہتا ہے اپنی خواہش پوری کرو, کوئی نان نفقہ کچھ بھی نہیں ہے. تو یہاں بھی مرد کیا ایسا ہی ہے, جو ویلنٹائن ڈے مناتے ہیں, لڑکیوں سے ان کو ٹھہک پوری کرنی ہے, جو خوبصورت لگ رہی ہے پھول وول بھیج دیے اس کو, اور یہ چیٹنگ ویٹنگ بنا لی, اس کے بعد اپنی خواہشات پوری ہوئی, کھڈے لائن لگا کے نکل لیے. تو یہ خدا کی قسم گدھا ہے. وہ گدھا ہے جو دیکھنے میں بھی گدھا لگ رہا ہے. یہ 3 پیس سوٹ ٹائی پہن کے بھی اللہ کی نظر میں کیا ہے, یہ گدھا ہے. یہ تو گدھوں کی 2 قسمیں ہوتی ہیں, ایک 3 پیس سوٹ اور ٹائی میں گھوم رہے ہوتے ہیں, اور ایک بغیر چڈی پہن کے گھوم رہے ہوتے ہیں, جو ہمارے جو یہ گدھے ہیں. ایک چوہا جو ہے نا گیا دریا کے کنارے, ہاتھی سے کہتا ہے 1 منٹ, ہاتھی سے کہتا ہے 2 منٹ کی ذرا باہر آنا, مجھے آپ سے بہت ضروری کام ہے. یہ چڈی سے مجھے یاد آیا. ہاتھی نے کہا بھائی میں دریا سے باہر نکلوں گا تو میرے لیے بڑی ٹینشن ہے, میں اتنا ویٹ میرا, میں بہت مشکل ہے میرے لیے نا, کوئی ضروری کام ہے تو باہر نکل کے ہی کام ہو سکتا ہے. ہاتھی بار بار کہتا رہا یہیں بتا دو, کہ نہیں جی باہر آؤ. ہاتھی بڑی مشکل سے کلا بازیاں کھاتا ہوا باہر نکلا. چوہا کہتا بس واپس جاؤ. اس نے کہا کیا مسئلہ کیا؟ کہہ رہے میں دیکھ رہا تھا میرے انڈر ویئر پہن کے تو نہیں نہا رہے تھے تم کہیں, میں یہ چیک کرنا چاہ رہا تھا کہ کہیں ایسا تو نہیں ہے میرا انڈر ویئر پہن کے تم نہا رہے ہو. اس کا بیان سے کوئی تعلق نہیں ہے, یہ چڈی سے مجھے بیچ میں ایک یاد, میری چڈی پہن کے تو نہیں نہا رہے. تو چوہے کا کانفیڈنس بڑا ہوتا ہے. چوہا جو ہے نا اپنے آپ کو بڑا فنٹر سمجھتا ہے.